सवाल, जन्नत में कौन सी दो सूरतें बाकी रहेंगी? जवाब, सूरत ताहा और सूरत यासीन। सवाल, किन दो लोगों से दूर रहना चाहिए? जवाब, मसरूफ और मगरूर। सवाल, हजरत दाऊद शाही खजाने से कितनी तनख्वाह लेती थी? जवाब, 1 पैसा। सवाल, कायदे आजम की शादी के वक्त उम्र? जवाब, तकरीबन 60 साल। सवाल, कान में खारिश किस चीज की अलामत है? जवाब, कमजोर याददाश्त। सवाल, मेराज से पहले कितनी नमाजें फर्ज थी? जवाब, 2, फजर इशा। सवाल, जिस्म का कौन सा हिस्सा जल्दी ठीक हो जाता है? जवाब, ज़ुबान। सवाल, कलमा तैयबा क्या है? जवाब, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सवाल, रमजान में कौन सी किताब नाजिल हुई? जवाब, कुरान मजीद। सवाल, कुरान किस रात नाजिल हुआ? जवाब, शब कदर में। सवाल, रमजान इस्लाम का कौन सा रुकन है? जवाब, 5वां रुकन। सवाल, रमजान के बाद कौन सी ईद आती है? जवाब, ईद उल फितर। सवाल, रमजान में कौन सी खास नमाज पढ़ी जाती है? जवाब, तरावी। सवाल, तरावी कितनी रकत होती है? जवाब, आमतौर पर 20 रकत। सवाल, रमजान में किस चीज का सवाब बढ़ जाता है? जवाब, नेकियों का। सवाल, रमजान में रोजा रखना कैसा है? जवाब, फर्ज है। सवाल, रमजान का चांद देखकर क्या किया जाता है? जवाब, रोजे शुरू किए जाते हैं। सवाल, रमजान में कौन सा सदका दिया जाता है? जवाब, सदका फितर। सवाल, सदका फितर कब दिया जाता है? जवाब, ईद की नमाज से पहले। सवाल, एतकाफ कहाँ किया जाता है? जवाब, मस्जिद में। सवाल, रमजान में कुरान खत्म करना कैसा अमल है? जवाब, बहुत फजीलत वाला अमल। सवाल, रमजान सबर का महीना क्यों कहलाता है?
جواب: کیونکہ اس میں بھوک اور پیاس برداشت کی جاتی ہے۔ سوال: رمضان میں جنت کے دروازے کیسے ہوتے ہیں؟ جواب: کھول دیے جاتے ہیں۔ سوال: رمضان میں شیطانوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ جواب: قید کر دیے جاتے ہیں۔ سوال: رمضان کس نبی کی امت پر فرض کیا گیا؟ جواب: حضرت محمد کی امت پر۔ سوال: رمضان میں کس عبادت کا اہتمام زیادہ کیا جاتا ہے؟ جواب: نماز اور تلاوت۔ سوال: رمضان میں عمرہ کرنے کا ثواب کس کے برابر ہے؟ جواب: حج کے برابر ثواب میں۔ سوال: رمضان میں سحری کرنا کیسا ہے؟ جواب: سنت ہے۔ سوال: رمضان میں افطاری جلدی کرنا کیسا ہے؟ جواب: سنت ہے۔ سوال: افطار کس وقت کیا جاتا ہے؟ جواب: مغرب کے بعد۔ سوال: رمضان میں نفل عبادت کا ثواب کیسا ہے؟ جواب: فرض کے برابر۔ سوال: فرض عبادت کا ثواب کیسا ہو جاتا ہے؟ جواب: 70 گنا بڑھ جاتا ہے۔ سوال: رمضان میں سب سے اہم عبادت کیا ہے؟ جواب: روزہ۔ سوال: روزے میں کس چیز سے بچنے کی یہ تاکید ہے؟ جواب: گناہوں سے۔ سوال: رمضان میں جھوٹ بولنے کا کیا حکم ہے؟ جواب: سخت منع ہے۔ سوال: رمضان میں لڑائی جھگڑا کرنا کیسا ہے؟ جواب: منع ہے۔ سوال: رمضان کا مقصد کیا ہے؟ جواب: تقوی پیدا کرنا۔ سوال: رمضان میں کون سی رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے؟ جواب: شب قدر۔ سوال: رمضان میں قرآن کس فرشتے کے ذریعے نازل ہوا؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام۔